नाज़रीन, इम्पोर्टर सरकार इक़्तिदार के नशे में इस कदर धुत थी कि इसे मुल्की अदलिया की जानिब से मिलने वाले अहकामात का भी पास नहीं रहा। शरीफ बरादरान ने जब भी हुकूमत बनाई, इन्होंने अदलिया को घर की बांदी समझा और मन मर्जी के फैसले थोपे। फिर चाहे वो शहबाज शरीफ के सिर्फ एक सूबे में हुकूमत हो या नवाज शरीफ साहब की पूरे मुल्क में, इन्होंने हमेशा अदालतों के अहकामात को बालाए ताक रख कर गैर कानूनी इकदाम किए। दोस्तों, आज की ये वीडियो भी अदलिया के इन अहकामात से मुतालिक है, जिसे साजिशी टोले ने नामुमकिनात की फहरिस्त में रखा। इतलात है कि अटक जेल में भी इमरान खान की सियासत को ना तो दफन किया जा सकता है और ना ही कोई कदगन लग सकती है। खबरें हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने अहम तरीन मसले पर इमरान खान को बड़ी खुशखबरी से नवाज दिया है। वो खुशखबरी क्या है, आगे चल के इस वीडियो में बताया जाएगा। साथ ही ये खबरें भी डिस्कस करेंगे कि निगरान वज़ीर-ए-आज़म की आमद ने छोटे मियाँ की मुश्किलात को बढ़ा दिया है और निगरान वज़ीर-ए-आज़म ने भी आते ही बड़ा एक्शन ले लिया। वो एक्शन क्या है? सुप्रीम कोर्ट ने किस मसले का बड़ा हल पेश कर दिया? इलेक्शन कमीशन ने इलेक्शन से मुतालिक कौन सा बड़ा ऐलान कर दिया है? निगरान वज़ीर-ए-आज़म ने आते ही PDM पर कौन सा बम फोड़ दिया? बड़ी खबरों ने मुल्क की सियासत में बड़ी तब्दीली पैदा कर दी। इत्यादि टोला तितर बितर हो गया। नाज़रीन, मुल्क में नई इंतखाबात का मामला तो PDM की जिंदगी और मौत का मसला बन गया। ये टोला तो नई इंतखाबात के मामले पर ऐसे भौंकलाया हुआ है जैसे इनका इक़्तिदार में दोबारा आना नामुमकिन है। और अगर देखा जाए तो इनका डर बजा है, क्योंकि इस हुकूमत ने पिछले 1.5 साल में ऐसा कोई कारनामा नहीं किया जिसके बिना पर इन्हें दोबारा इक़्तिदार में लाने का सोचा जाए। उधर निगरान वज़ीर-ए-आज़म ने सीट पर बैठते ही PDM के 1.5 साल के कच्चे चिट्ठों को बेनकाब कर दिया है और एक अहम तरीन इजलास में सबके खिलाफ सख्त फैसला लेने का तहैया कर लिया। वीडियो में सवालात भी डिस्कस किए जाएंगे कि PDM अपने किस जाल में फंसी है, सुप्रीम कोर्ट के हुक्म को मुस्तरद करने पर इलेक्शन कमीशन पर कौन से कानूनी कार्रवाई होने वाली है। बड़ी खबरें आ गईं। शहबाज शरीफ की वज़ीर-ए-आज़म हाउस में खुफिया बैठकों का भांडा फूट गया। खान साहब के खिलाफ बनाए गए केसेस नून लीग के गले पड़ गए। इम्पोर्टर सरकार के लिए एक और मुश्किल, निगरान वज़ीर-ए-आज़म ने सारे राज फाश कर दिए। इलेक्शन कमीशन भी सुप्रीम कोर्ट के रेडार पर आ गया। इंतखाबात ना करवाने पर सख्त नतायज से आगाह कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने इंतखाबात से मुतालिक हुक्म ना मानने पर शहबाज शरीफ को धर लिया। साबिक हुकूमत के खिलाफ बड़ी कार्रवाई शुरू कर दी गई। खान के वारे न्यारे हो गए। इलेक्शन कमीशन का भी बड़ा यूटर्न इम्पोर्टर टोले की डिक्टेशन को रद्दी की टोकरी में डाल दिया। नाज़रीन, जिन्हें लगा था कप्तान को नाअहल करके सियासत से माइनस कर देंगे, वही अब इमरान खान के कहर से डरने लगे हैं। जेल में होते हुए भी इमरान खान को कैद नहीं किया जा सका। सुप्रीम कोर्ट ने नई इंतखाबात से मुतालिक इलेक्शन कमीशन को अहकाम जारी किए हैं। इसका जवाब देने से पहले हम आपको बताते चले कि आइंदा आम इंतखाबात के दौरान किसी भी किस्म के सर्वे करवाने पर पाबंदी आयद कर दी गई। तफसीलात के मुताबिक इलेक्शन कमीशन ने आम इंतखाबात के सिलसिले में 18 निकाती ज़ाब्ता इखलाक जारी कर दिया। इलेक्शन कमीशन ने एंट्री और एग्जिट पोल्स करवाने और नशर करने पर पाबंदी आयद कर दी, जबकि आम इंतखाबात के दौरान किसी किस्म का सर्वे करवाने पर भी पाबंदी लगा दी। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक आम इंतखाबात के दौरान मीडिया पर ऐसे पोल्स नशर होने से वोटर्स की राय मुतासर हो सकती है। इलेक्शन कमीशन ने नजरिया पाकिस्तान के खिलाफ खबरें नशर करने के खिलाफ भी पाबंदी आयद कर दी। PID, पैमरा, PTA और वजारत इत्तलात नशरियात से मदद तलब कर ली। इलेक्शन कमीशन ने कहा कि अदलिया, रियासती इदारों, पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और नजरियात से मुतल्लिक मवाद नशर नहीं किया जाएगा। इलेक्शन कमीशन ने ज़ाब्ता इखलाक में सोशल मीडिया को भी शामिल कर दिया। इलेक्शन कमीशन ने उम्मीदवारों की ज़ातियात, मजहब और बरादरी से मुतल्लिक मनफी मवाद नशर करने पर भी पाबंदी लगा दी। इलेक्शन कमीशन ने हिदायत की कि अगर एक उम्मीदवार किसी दूसरे उम्मीदवार पर इल्ज़ाम लगाए तो मीडिया दूसरे का भी मौक़िफ़ ले। इलेक्शन कमीशन ने मीडिया चैनल्स को हिदायत की कि पोलिंग खत्म होने के 1 घंटे बाद नताइज नशर किए जाएं। नाज़रीन, बरसों पाकिस्तान पर सियासत करने वाले टोले ने इमरान खान की तब्दीली की राह को रोक कर अपना ही रास्ता खोटा कर लिया। खबरें यह भी हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने हल्का बंदियों से मुतालिक मामला वापस इलेक्शन कमीशन को भिजवा दिया। सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल के सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने इलेक्शन कमीशन के सिंध में सूबाई हल्का बंदियों के खिलाफ दरखास्तों पर समाअत की, जिस दौरान चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने रिमार्क्स दिए कि हल्का बंदियों अवामी मुफाद का मामला है। सुप्रीम कोर्ट में मुतादिद बार हल्का बंदियों का मामला आ चुका। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि इलेक्शन कमीशन हल्का बंदियां शफाफ तरीकाकार से करे। टप्पेदार सर्कल को जरा भी मुतासर करने से उम्मीदवार को पड़ने वाले वोट मुतासर होते हैं। सिंध में हल्का बंदियों पर हसासियत ज्यादा है। सिंध से अक्सरियत गिला किया जाता है कि हल्का बंदियां दुरुस्त नहीं हुई। दौरान समाज चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि इलेक्शन कमीशन आम इंतखाब कब करवा रहा है। इस पर DG इलेक्शन कमीशन ने कांधे उचका दिए।
چیف جسٹس نے کہا کہ یعنی ابھی تو انتخابات کی کوئی تاریخی طے نہیں ہوئی۔ الیکشن کمیشن انتخابات سے قبل تمام معاملات حل کرے، بعد ازاں سپریم کورٹ نے حلقہ بندیوں سے متعلق معاملہ واپس الیکشن کمیشن کو بھجوا دیا۔ واضح ہے کہ سندھ میں صوبائی حلقے پی ایس 7، 8 اور 9 شکارپور کی حلقہ بندیاں سپریم کورٹ میں چیلنج کی گئی تھی۔ دوسری جانب نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے مختصر کابینہ رکھنے کا فیصلہ کیا اور اب خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ انہوں نے 16 رکنی کابینہ اپنی تشکیل دے دی ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے تمام شخصیات کے پروفائل کا خود جائزہ لیا، جبکہ مختصر کابینہ رکھنے کا فیصلہ بھی انہوں نے کیا۔ ذرائع کے حوالے سے بتایا گیا کہ نگراں وزیر اعظم نے گفتگو کرتے کہا کہ معاشی مشکلات کے شکار ملک پر مزید بوجھ نہیں ڈالنا چاہتا، میرا پروٹوکول کم سے کم رکھا جائے، عوام کی مشکلات ہوں اور نہ ہی اخراجات زیادہ ہوں، جبکہ نگراں وفاقی کابینہ میں شامل متوقع ارکان کے نام بھی سامنے آ گئے۔ نگراں کابینہ کے لیے بڑی وزارتیں وزارت خارجہ، وزارت خزانہ اور وزارت داخلہ سمیت دیگر کے قلمدان سونپنے کے لیے مشاورت کی گئی تھی، جبکہ سابق سفیر جلیل عباس جیلانی کو، وزیر خارجہ ڈاکٹر شعیب سیڈل، وزیر داخلہ احسن بھون کو، وزیر قانون ڈاکٹر حفیظ شیخ کو، وزیر خزانہ اور گوہر اعجاز کو وزیر صنعت کے قلمدان سونپے جانے کا امکان تھا۔ اسی طرح سرفراز بگٹی اور ذوالفقار چیمہ کو بھی نگراں کابینہ میں شامل کیا جا سکتا ہے۔ یاد ہے کہ گزشتہ 2 روز پہلے نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے عہدے کا حلف اٹھایا تھا۔ نگراں وزیر اعظم کی تقریب حلف برداری ایوان صدر میں منعقد ہوئی، جس میں شہباز شریف سمیت اہم سیاسی شخصیات اور عسکری حکام نے بھی شرکت کی تھی۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے انوار الحق کاکڑ سے عہدے کا حلف لیا۔ قبل ازیں انوار الحق کاکڑ کو نگراں وزیر اعظم بنانے کا فیصلہ کیا گیا تھا، جس کے سمری پر صدر مملکت عارف علوی نے خود دستخط کیے تھے۔ سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے الیکشن کمیشن کے سندھ میں صوبائی حلقہ بندیوں کے خلاف درخواستوں پر سماعت کی، جس دوران چیف جسٹس پاکستان نے ریمارکس دیے کہ حلقہ بندیوں عوامی مفاد کا معاملہ ہے۔ سپریم کورٹ میں متعدد بار حلقہ بندیوں کا معاملہ آ چکا۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ الیکشن کمیشن حلقہ بندیاں شفاف طریقہ کار سے کرے، ٹپے دار سرکل کو ذرا بھی متاثر کرنے سے امیدوار کو پڑنے والے ووٹ متاثر ہوتے ہیں۔ سندھ میں حلقہ بندیوں پر حساسیت زیادہ ہے۔ سندھ سے اکثریت گلہ کیا جاتا ہے کہ حلقہ بندیاں درست نہیں ہوئی۔ دوران سماعت چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ الیکشن کمیشن عام انتخاب کب کروا رہا ہے۔ اس پر ڈی جی لا الیکشن کمیشن نے کاندھے اچکا دیے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ یعنی ابھی تو انتخابات کی کوئی تاریخی طے نہیں ہوئی۔ الیکشن کمیشن انتخابات سے قبل تمام معاملات حل کرے، بعد ازاں سپریم کورٹ نے حلقہ بندیوں سے متعلق معاملہ واپس الیکشن کمیشن کو بھجوا دیا۔ واضح ہے کہ سندھ میں صوبائی حلقے پی ایس 7، 8 اور 9 شکارپور کی حلقہ بندیاں سپریم کورٹ میں چیلنج کی گئی تھی۔ دوسری جانب نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے مختصر کابینہ رکھنے کا فیصلہ کیا اور اب خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ انہوں نے 16 رکنی کابینہ اپنی تشکیل دے دی ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے تمام شخصیات کے پروفائل کا خود جائزہ لیا، جبکہ مختصر کابینہ رکھنے کا فیصلہ بھی انہوں نے کیا۔ ذرائع کے حوالے سے بتایا گیا کہ نگراں وزیر اعظم نے گفتگو کرتے کہا کہ معاشی مشکلات کے شکار ملک پر مزید بوجھ نہیں ڈالنا چاہتا، میرا پروٹوکول کم سے کم رکھا جائے، عوام کی مشکلات ہوں اور نہ ہی اخراجات زیادہ ہوں، جبکہ نگراں وفاقی کابینہ میں شامل متوقع ارکان کے نام بھی سامنے آ گئے۔ نگراں کابینہ کے لیے بڑی وزارتیں وزارت خارجہ، وزارت خزانہ اور وزارت داخلہ سمیت دیگر کے قلمدان سونپنے کے لیے مشاورت کی گئی تھی، جبکہ سابق سفیر جلیل عباس جیلانی کو، وزیر خارجہ ڈاکٹر شعیب سیڈل، وزیر داخلہ احسن بھون کو، وزیر قانون ڈاکٹر حفیظ شیخ کو، وزیر خزانہ اور گوہر اعجاز کو وزیر صنعت کے قلمدان سونپے جانے کا امکان تھا۔ اسی طرح سرفراز بگٹی اور ذوالفقار چیمہ کو بھی نگراں کابینہ میں شامل کیا جا سکتا ہے۔ یاد ہے کہ گزشتہ 2 روز پہلے نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے عہدے کا حلف اٹھایا تھا۔ نگراں وزیر اعظم کی تقریب حلف برداری ایوان صدر میں منعقد ہوئی، جس میں شہباز شریف سمیت اہم سیاسی شخصیات اور عسکری حکام نے بھی شرکت کی تھی۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے انوار الحق کاکڑ سے عہدے کا حلف لیا۔ قبل ازیں انوار الحق کاکڑ کو نگراں وزیر اعظم بنانے کا فیصلہ کیا گیا تھا، جس کے سمری پر صدر مملکت عارف علوی نے خود دستخط کیے تھے۔